मोहतरम नाजरीन, आपसे गुजारिश है मेरा साथ दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ऐसा कोई गुनाह नहीं जो इस तस्बीह को पढ़ने से माफ़ ना हो, ऐसा कोई अज़ाब नहीं जो इस तस्बीह को पढ़ने वाले पर आए। मोहतरम नाजरीन, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, फिर मैं हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास जिब्राइल आए और कहा, अल्लाह फरमाता है जो इस तस्बीह को पढ़े वो। मोहतरम नाजरीन, अहदीस तिरमिज़ी सफ़ा नंबर 3388 में वार्ड है कि अचानक आसमान का उफ़क़ फटा। एक फ़रिश्ता हज़रत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आ नुमादार हुआ और अर्ज़ की, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका रब आपको सलाम फरमाता है और इख्तियार देता है, कह दीजिए कि ऐसा कोई शख्स नहीं जो गुनाह अजीम रखता हो और ये कलमा पढ़कर अपने अल्लाह ताला से बख्शिश तलब करे और अल्लाह ताला उसकी दुआ कबूल ना करे। अल्लाह पाक उसकी दुआ के साथ दुआ मांगना कबूल फरमाता है। फरमाया, जो शख्स रोज़ाना सुबह और शाम 3 बार इन कलमे का विर्द करेगा, इसकी रोज़ी में बरकत होगी, अज़ाब कब्र से बचा रहेगा, मौत के वक्त उसकी रूह के वास्ते जन्नत में दाखिल के लिए तमाम दरवाजे खुल जाएंगे। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, मोहतरम नाजरीन, कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, मेरे बंदों को खबर दे दो कि बेशक मैं ही बख्शने वाला मेहरबान हूँ और बेशक मेरा ही अजाब दर्दनाक अजाब है। इस आयत और नबी इबादी मेरे बंदों को खबर दे दो, इसके बाद वाली आयत में अल्लाह ताला की तरफ से लोगों को गुनाह करने से डराया गया और जो गुनाह हो चुके उनसे तौबा करने का हुक्म दिया गया है। इन दोनों आयतों का खुलासा ये है कि अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मेरे बंदों को बता दें कि जब वो अपने गुनाहों से तौबा कर लें तो मैं ही उनके गुनाहों पर पर्दा डालकर उन गुनाहों के सबब होने वाली रुसवाई और अजाब से उन्हें बचाता हूँ और गुनाहों से तौबा करने के बाद उन्हें अजाब ना देकर उन पर रहम फरमाता हूँ। और मेरे बंदों को ये भी बता दें कि मेरा अजाब उनके लिए जो अपने गुनाहों पर कायम रहें और उनसे तौबा ना करें, मेरा अजाब इतना दर्दनाक है कि इस जैसा दर्दनाक कोई अजाब हो नहीं सकता। मालूम हुआ कि बंदों को उम्मीद और खौफ के दरमियान रहना चाहिए कि अल्लाह ताला की रहमत की वुसअत देखकर गुनाहों पर बेपाक हो, ना अल्लाह ताला के अजाब की शिद्दत देखकर उसकी रहमत से मायूस हो। इसी से मुतल्लिक सही बुखारी में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है, हजूर पर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस रोज़ अल्लाह ताला ने रहमत को पैदा फरमाया तो उसी के 100 हिस्से किए और 99 हिस्से अपने पास रख कर एक हिस्सा मखलूक के लिए भेज दिया। अगर काफिर भी ये जान के अल्लाह ताला के पास कितनी रहमत है तो वो भी जन्नत से मायूस ना हो, और अगर मोमिन ये जान जाए कि इसके पास कितना अजाब है तो जहन्नम से वो भी बेखौफ ना हो। और सही मुस्लिम में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर मोमिन जान लेता कि अल्लाह ताला के पास कितना अजाब है तो कोई भी उसकी जन्नत की उम्मीद ना रखता, और अगर काफिर जान लेता कि अल्लाह ताला के पास कितनी रहमत है तो उसकी जन्नत से कोई ना उम्मीद ना होता। कुरान मजीद में फरमाने इलाही का मफहूम है, जो लोग ईमान लाए और नेक अमाल करते रहे तो हम ज़रूर ज़रूर उन गुनाहों को मिटा देंगे और उन्हें उनके नेक अमाल का बेहतरीन बदला देंगे। बेशक मोहतरम नाजरीन, ये आयत इस बात पर दलील है
یہ آیت اس بات پر دلیل ہے کہ جو مومن سچا ایمان رکھتا ہو اور اس کے ساتھ نیک اعمال بھی کرتا رہتا ہو تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ جو شخص روزانہ صبح اور شام 7 بار ان کلمات کا ورد کرے گا اس کی روزی میں برکت ہوگی، عذاب قبر سے بچا رہے گا، موت کے وقت اس کی روح کے واسطے جنت میں داخل کے لیے تمام دروازے کھل جائیں گے۔ وہ کلمات یہ ہیں: بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ پاک کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اس اللہ کے نام کے ساتھ جس کے نام کے ساتھ زمین و آسمان میں کوئی چیز نقصان نہیں پہنچاتی اور وہ خوب سننے والا، سب کچھ جاننے والا ہے۔ اس پر صبح تک اچانک کوئی مصیبت نہیں آئے گی۔ جو شخص روزانہ صبح اور شام 7 بار اس دعا کا ورد کرے گا اس کی روزی میں برکت ہوگی، عذاب قبر سے بچا رہے گا، موت کے بعد اس کی روح کے اعتبار سے جنت میں داخل کے لیے تمام دروازے کھل جائیں گے۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے: اے میرے وہ بندو جنہوں نے کفر اور گناہوں میں مبتلا ہو کر اپنی جانوں پر زیادتی کی، تم اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا اور یہ خیال نہ کرنا کہ ایمان قبول کر لینے کے بعد سابقہ کفر و شرک پر تمہارا مواخذہ ہوگا۔ بے شک اللہ تعالیٰ اس سب گناہوں کو بخش دیتا ہے۔ جو اپنے کفر سے باز آئے اور اپنی گناہوں سے سچی توبہ کر لے، بے شک وہی گناہوں پر پردہ ڈال کر بخشنے والا اور مصیبتوں کو دور کرنے والا، مہربانی فرمانے والا ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے: اے انسان، جب تک تو مجھ سے دعا کرتا ہے اور امید رکھتا رہے گا میں تیرے گناہ بخشتا رہوں گا، چاہے تجھے میں کتنے ہی گناہ ہوں، مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ اے انسان، اگر تیرے گناہ آسمان تک پہنچ جائیں پھر تو بخشش مانگے تو میں بخش دوں گا، مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ اے انسان، اگر تو زمین بھر گناہ بھی میرے پاس لے کر آئے لیکن تو نے شکر نہ کیا ہو تو میں تمہیں اس کے برابر بخش دوں گا۔ اللہ رب العالمین سے دست ادب گڑ گڑا کر دعا کرتے ہیں ہم تمام مسلمان بہن بھائیوں پر اپنی رحمتوں کا نزول عطا فرمائے اور آخرت کے تمام آسانیاں عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ جزاک اللہ۔ اللہ رب العالمین سے دست ادب دعا کرتے ہیں کہ جتنے بھی بے اولاد ہیں اللہ پاک ان سب کو بے عیب اولاد سے نوازے، اور جتنے بھی بہن بھائی جن کے رشتے نہیں ہو رہے اللہ پاک ان کو نیک جیون ساتھی عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میری ویڈیو کو لائک کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔ اور اگر میرے سے کوئی غلطی ہوئی ہو تو آپ سے گزارش ہے کہ میری اصلاح کریں۔ جزاک اللہ۔